बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, दुनिया भर में कोरोना वायरस की तबाहकारियों ने न सिर्फ दुनिया बदल कर रख दी बल्कि दुनिया को ही लपेट कर रख दिया है। इस वबा के वार से पाकिस्तान भी महफूज न रह सका और दीगर कारोबारी ज़िंदगी के साथ तालीमी इदारों का भी नुकसान हुआ। इसका इजाला करने के लिए दूसरे ममालिक की तरह ऑनलाइन तदरीसी इक़दाम किए गए। अनदेखी और गैर यकीनी सूरत हाल के तहत नाज़रीन तालीमी इदारे तकरीबन 8 माह से ज़ायद बंद रहने के बाद 18 फरवरी 2021 को मरहलावार खोले गए थे। दुनिया की तरह कोरोना की तीसरी लहर पाकिस्तान बिलखुसूस पंजाब और KPK में काफ़ी जोर पकड़ रही है। गो सिंध में कोरोना की तीसरी लहर 2% है, मगर हालात की संगीनी को देखते हुए आज महकमा तालीम सिंध की स्टीयरिंग कमेटी ने 2 हफ्ते के लिए स्कूल बंद करने की तजवीज़ दे दी है, जबकि प्राइवेट स्कूल मालकान ने वज़ीर तालीम को फैसले पर गौर करने की दरख्वास्त की है। दूसरी जानिब देखें तो सिंध हुकूमत ने 2 हफ्ते के लिए बैनुल सूबाई ट्रांसपोर्ट भी बंद करने की एक तजवीज़ पेश की है और मेरा ख्याल नाफिजुल अमल भी हो रहा है ताकि दीगर वायरस की मुंतकली को रोका जा सके। सिंध हुकूमत का ये इकदाम कितना काबिल अमल है और काबिल कबूल है, बात करेंगे आज के शो में। अपने मेहमानों का मैं तारुफ करा दूँ। इरशाद बुखारी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, आप चेयरमैन ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका। दोस्त मोहम्मद दानिश जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल स्कूल एंड कॉलेज एसोसिएशन के, आपका भी सर बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ मेहताब अकबर राशदी साहिबा मौजूद हैं, आप एजुकेशनलिस्ट भी हैं लेकिन साथ साथ आप सिंध असेंबली में फॉर्मर मेंबर भी रह चुकी हैं। मैडम आपको भी वेलकम करूंगी। सबसे पहले तो दोस्त मोहम्मद दानिश साहब अब ये बता दीजिए सर कि इस बार जो महकमा तालीम सिंध ने जो ये एडवाइस दी है 2 हफ्ते बंद करने के लिए, आप लोग को इस पे कुछ रिजर्वेशन है, वो क्या रिजर्वेशन है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया शाज़िया खान साहिबा। देखिए जी, हमारी रिजर्वेशन ये है कि एक बार फिर फौरी तौर पर और सबसे पहले तालीमी इदारों पर हथकंड डाला गया है। दोबारा तालीमी इदारे बंद कर दिए गए हैं, जबकि स्टीयरिंग कमेटी में भी इस बात पे इत्तफाक हुआ था कि अगर तालीमी इदारे बंद करने पड़े तो ये आखिरी ऑप्शन के तौर पर तालीमी इदारे बंद किए जा सकते थे। लेकिन सबसे पहले दोबारा तालीमी इदारे बंद कर दिए गए। होना ये तो चाहिए था कि अगर बच्चों को ही हमने कोरोना वायरस से महफूज रखना था तो सबसे पहले बच्चों का मॉल्स में जाना, पार्क्स में, अम्यूजमेंट पार्क में, शादी हॉल में, बाहर वहाँ जाने पर पाबंदी होती और स्कूल्स और तालीमी इदारे जहाँ तालीम लेना मजबूरी है, यानी ज़रूरी है, हमारी बहुत लाजमी अमर है, तो वहाँ मजबूरी में तालीमी इदारों में बच्चों को जाने की इजाज़त दी जाती और बाकी तमाम तर जो बच्चों की मसरूफियात हैं उनको रोका जाता। बल्कि ये नहीं हुआ। सबसे फिर एक मरतबा जैसे कहा जा रहा है कि सिंध में जो हमारा कोरोना वायरस का रेशो चल रहा है वो 2 से 3% है और इस पर इतना बड़ा फैसला, और वो भी स्टीयरिंग कमेटी की मुशावरत में जो बात आई थी सामने कि हम स्कूलों को बंद करने नहीं जा रहे हैं, बल्कि स्कूलों के ऑप्शन ज़रूर डिस्कस हुए थे। लेकिन एक ट्वीट के जरिए दोबारा सिंध भर के तालीमी इदारों को 14 दिन के लिए बंद कर दिया गया है। वैसे ही हमें तालीमी इदारों में पिछले 8-7 महीने में जो तालीमी इदारे बंद रहे, तालीम का नुकसान हुआ। अब साल का आखिर के दिन चल रहे हैं और इम्तहानात की तैयारी हो रही थी, एक बार फिर इसको बंद कर दिया गया। न सिर्फ ये 14 दिन बल्कि हमें खदशा है कि इससे आगे भी इन तालीमी सिलसिले को रोका जाएगा और इसे बहुत तवील बंदिश की तरफ ले जाया जाएगा। ठीक है, इसलिए हम चाहते हैं। लेकिन दानिश साहब आप नहीं बेहतर समझते कि पिछली दफा जैसे पहला एक वेव आई थी तो हुकूमत सिंध ने सबसे पहले ये जो है इकदामात लिए थे और उसको सराहा भी गया था और उससे काफी हद तक कंट्रोल भी हुआ था। लेकिन ये जो 3rd वेरिएंट है इसमें कह रहे हैं कि ये जो है ट्रांसमिट ज्यादा हो रहा है, बच्चों में तेजी से फैल रहा है और बड़े केसेस सामने आए बच्चों के, तो ये तो इन्होंने एक एहतियाती तदबीर के तौर पर इकदाम उठाया ना। मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, अगर इतना ही जरूरी था तो दिगर शुबा आए जिंदगी भी बंद हो जाती। ठीक, पिछली बार बहुत सारे कारोबारी दिगर चीजें भी बंद की गई थी। ठीक है, तो तालीम ही क्यों? अगर मैंने कहा कि अगर बच्चों को हमने महफूज रखना था तो अब भी आज भी अगर कल से बच्चे स्कूल नहीं जाएंगे तो उनका रेस्टोरेंट में जाना बंद नहीं है, अम्यूजमेंट पार्क में जाना बंद नहीं है, तो इससे बच्चा। मैडम मेहताब साहिबा अब ये फरमा दीजिएगा कि जैसे हमने देखा था सिंध हुकूमत ने पहले जब वेरिएंट आया था हालात की संगीनी का बड़ी जल्दी अंदाजा लगाया और मसाइल का रुख भी उन्होंने अपने वसाइल का रुख उन्होंने अपने इस मसले की तरफ सब डाइवर्ट कर दिया था। जो इकदामात लिए गए थे वो बड़े अच्छे भी थे। इस बार जो ये 2 हफ्ते के लिए स्कूल बंद किया गया है, आप समझती हैं कि हालात को देखते हुए बेहतर फैसला किया है सिंध गवर्नमेंट ने? ये देखिए शाजिया कि इस वक्त हम तो क्या पूरी दुनिया जो है वो बहुत ही गैर मामूली हालात से गुजर रही है।
ہم اپنے ملک کا کسی سے مقابلہ نہیں کر سکتے. آپ یہ دیکھیے کہ وہ تمام ممالک جو ٹیکنالوجی کے حساب سے، فائنینسز کے حساب سے، دولت کے حساب سے پتہ نہیں اپنے آپ کو ورلڈ لیڈر سمجھتے تھے، وہ گھٹنوں کے بل جو ہے وہ گرے ہوئے ہیں. وہاں بھی اسی طرح کے احتجاج ہو رہے ہیں، ٹکیاں جو ہیں وہ آزاد کر گئی ہیں. ہمارا معاشرہ تو پھر بھی یہ ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے سے مل لیتے، وہاں تو لوگ تنہا رہتے ہیں، نوکریاں خود کر رہے ہوتے ہیں. 18 سال کے بچے جو ہے ماں باپ ان کو کہتے ہیں جا کے اپنی زندگی خود نبھاؤ، تو وہ بیچارے در در پھر رہے ہوتے ہیں. کچھ ویلفیئر اسٹیٹس ہیں جو ان کی مدد کرتی ہیں. تعلیم جو ہے وہاں پر آن لائن ہو گئی ہے. اب یہی سلسلہ جب ہم اپنے ملک میں دیکھتے ہیں تو مجھے یہ بتائیے کہ ہمارے جیسے، آپ جیسے اور جو گفتگو کر رہے ہیں ہمارے ماہرین تعلیم یا ایسوسی ایشن وغیرہ کے عہدیداران، ہم تو اپنے آپ کو خوش قسمت لوگوں میں تصور کرتے ہیں جن کے بچے پرائیویٹ اسکولز میں پڑھتے ہیں، اور سارے پرائیویٹ اسکولز بھی اتنے اچھے نہیں ہیں کہ جہاں پڑھنے والا بچہ جب گھر آئے یا گھر سے پڑھ رہا ہو تو اس کے پاس کمپیوٹر بھی ہو، اس کے پاس انٹرنیٹ بھی ہو، اور وہ جو ہے وہ آن لائن پڑھ سکے. میں تو یہ سوچتی ہوں کہ سندھ گورنمنٹ جب یہ اسکول بند کرنے کے فیصلے کرتی ہے اور یہ کہتی کہ نہیں گھر سے پڑھو آن لائن، تو مجھے یہ بتائیے کہ کراچی کے بیشتر اسکول جو سرکاری اسکول ہیں ان میں پڑھنے والے بچے کتنے ہوں گے جو گھر میں پڑھ سکتے ہوں گے، جن کے پاس کمپیوٹر ہوگا اور انٹرنیٹ ہوگی اور وہ اس کو آپریٹ کر سکتے ہوں گے. میں تو سمجھتی ہوں کہ ان اسکولوں کے ٹیچرز کو بھی یہ تمام ٹیکنالوجی میسر نہیں ہے. یہ حقیقتیں ہیں جو ہم اپنے سامنے نہیں رکھتے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ 2 سال سے ہمارے ملک میں سندھ کی، میں اگر سندھ کی ہی بات کرنی ہے تو میں تو سمجھتی ہوں ہمارے ملک کے بیشتر بچے جو ہے وہ اسکول نہیں گئے ہیں، انہوں نے کچھ نہیں پڑھا. پھر ہم یہاں سندھ کی بات کرتے ہیں تو ٹیچرز کس طرح سے ان کا اپائنٹمنٹ ہوتا ہے. وہ تو میڈم میں اس طرف آؤں گی، لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ جو دانش صاحب نے یہ فیصلہ جو ہے اگر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت ہی لوگوں کے مفاد عامہ میں اور بچوں میں خاص طور پہ، اس لیے کہ اب یہ سنا ہے کہ یہ بیماری جو ہے وہ بچوں کے اوپر حملہ آور ہو رہی ہے. ہم حکومتی اقدامات پر شک کیوں کریں؟ میں یہ کہہ رہی ہوں جب ہم ہر چیز لیکن میرے بھائی نے، دانش نے جو بات کی ہے کہ جی مالز میں کہیں پر بھی بچوں پہ ریسٹرکشنز، میں یہی بات کہہ رہی ہوں، اسی پر آ رہی ہوں کہ ہم فرض کیجیے حکومت یہ کہہ رہی ہے تو پھر حکومت کو یہ کہنا چاہیے اور ماں باپ کو یہ رسپانسبلٹی لینی چاہیے کہ وہ بچوں کا دفاع اس طرح سے کریں کہ بچوں کو نہیں لے کے جائیں. ہم بچوں کی بات کیوں کریں؟ ہم بڑوں سے کیوں نہیں شروع کرتے؟ ہم کتنے غیر ذمہ دار لوگ ہیں. آپ اپنی رائٹ اور لیفٹ دائیں بائیں نہیں دیکھتی ہیں؟ آپ آخر ایسی کیا مصیبت ہے کہ ہم جب تک شاپنگ نہ کریں ہماری زندگی نہیں گزرے گی؟ ضروری ہے کہ جب تک ہم ڈنڈے نہیں کھائیں، ہمیں ذلیل نہ کیا جائے، ہم اپنے آپ کو نہیں روکیں. میں تو بلکہ یہ کہتی ہوں کہ جس طرح کی جو خلاف ورزی کرے ڈنڈے ونڈے نہیں مارے. آپ جب ان سے جرمانہ ان کے اوپر ڈالیں اور وہیں کے وہیں وصول کریں، پیسے ان سے لینا شروع کریں، آپ یقین کیجئے کہ آدھے سے زیادہ لوگ اپنے آپ کو روک لیں. بس وہی بات ہے نا میڈم کہ ہم ڈنڈے والی قوم ہے تو ہم زبان سے نہیں سدھرتے. اچھا ارشاد صاحب، ذمہ دارانہ ہمارا سلسلہ نہیں ہے. جی بالکل. اگر ہم اس پہ آتے ہیں کہ 2 ہفتے کے لیے اگر یہ ہے سلسلہ تو لیٹس ویٹ فار 2 ویکس، اور اس میں آپ یہ شرط نہ عائد کریں کہ بچہ پھر مال میں نہیں جا رہا ہے، بچہ ادھر نہیں جا رہا ہے، بچہ ادھر نہیں جا رہا ہے. آپ تعاون کیجیے حکومت کے ساتھ اور کہیں کہ جی بچہ گھر میں پڑھے گا، لیکن حکومت یہ تو انشور کرے کہ جو پرائیویٹ اسکولوں کے بچے تو چلو بہت خوش قسمت ہے، لیکن جو حکومت کے اداروں میں پڑھنے والے بچے ہیں، جو چھوٹے محلوں میں، گلیوں میں اور حکومتی اسکولوں میں، ان بیچاروں کا کیا بنا وغیرہ، ان کا بھی تو حال احوال پوچھ لینا. ارشاد صاحب، اب دفعہ 144 کے تحت بین الصوبائی ٹرانسپورٹ جو انٹر سٹی جو سروس ہے وہ معطل کر دی گئی ہے، تو آپ لوگ اس پہ مطلب اس فیصلے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ میں آپ کا مشکور ہوں، آپ نے مجھے پروگرام میں بلایا. میں اپنی بہت پیاری بہن مہتاب راشدی کی ساری گفتگو میں نے سنی ہے
और मैं इरशाद साहब, मैं जमाने के बाद आपकी आवाज सुन रही हूँ और मुझे वो वाले दिन याद आते हैं एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी वाले। बहुत अच्छा लगा आपकी आवाज सुन के बात करके। आई एम प्राउड ऑफ यू, रियली ये दिल की बात है। आप जैसे लोग कम हैं मगर बहुत कम हैं। आपने सच का साथ दिया, हक का साथ दिया हमेशा, और आपने जो अभी तजवीज पेश की है, खुदा ये मेरी तजवीज आपकी जबान पे आई, आपकी तजवीज मेरी कि लोगों पे जुर्माने किए जाएं, सिर्फ ड्राइवरों पे, कंडक्टरों पे नहीं, हर उस बंदे पे जिसने मास्क नहीं पहना हुआ, चाहे वो पैदल जा रहा है, चाहे वो गाड़ी पे जा रहा है, हमारी बस में जा रहा है, किसी मॉल में खड़ा है, किसी शॉप पे खड़ा है, ये बिल्कुल झंडे की कौम है। हम बिल्कुल ये मान लें। और साड़ी पंजाबी में कहते हैं आसमानों लथियां चार किताबा, पंजवा लथा डंडा। जब नबी अलैहिस्सलाम लोगों को समझा के थक गए तो अल्लाह का हुक्म आया कि है नबी इनके खिलाफ जिहाद करो, ये तुम्हारी बात मानने वाले नहीं। हम वो कौम है। अब जहाँ तक सवाल इसका तल्लक है, मैं प्यारी बहन की गुफ्तगू से मुतासर होकर मुझे ये बातें करनी पड़ी, और जिंदगी का कोई पता नहीं। जिस तरह मेरी बहन ने कहा कि इतने अरसे बाद भाई की आवाज सुनी, बाखुदा मुझे भी बहुत खुशी हुई। अल्लाह आपको जिंदगी अता करे। बहुत खुश रहे भाई, बहुत खुश रहे। बाकी बात यह है कि देखें, ट्रांसपोर्ट एक बड़ी जरूरी है हर शहर के लिए, लोगों के लिए। तो ये जो बैनर सुबाई का भी उन्होंने किया, इंट्रासिटी के लिए नहीं किया, लेकिन वो भी हमारे भाई हैं। मैं सिंध हुकूमत से गुजारिश करता हूँ कि पैसेंजरों को, ड्राइवरों को पाबंद किया जाए, लेकिन ट्रांसपोर्ट बंद करना, पिछली दफा भी 2.5-3 महीने बंद हुए थे। मार्च से लेके 1 जून को हमारी खोली गई शहर की ट्रांसपोर्ट, और फिर 15 अगस्त को इंटरसिटी बैनर सुबाई खोली गई। लोग बड़े मुतासर हुए, फाकों का शिकार हुए। हमें हुकूमत की हर बात माननी चाहिए। हुकूमत हमारी है, हमारे लिए ही कुछ बेहतरी कर रही है, ये हमें कीड़े निकालने के बजाय। लेकिन जो अरबाब इक़्तिदार हैं वो ये भी सोचें कि इससे लोग आम कानून का निफाज करें। वो चाहे नाराज होता है कोई या खुश होता है, लेकिन जनरल पब्लिक जो है वो कितनी मुतासर होगी। रोजगार पहले हालात बड़े खराब हैं, लिहाजा मेरी अपील है जिन गवर्नमेंट से कि इसको रिव्यू करें। और जो मेरी बहन ने बात की, उन्होंने तो जनरल बात की, लेकिन मैं अपने ड्राइवरों, कंडक्टरों और आवाम सफर करने वालों के लिए मैं कहता हूँ कि खुदारा इन पे जुर्माने हल्के हल्के करें, 50 रुपया, 100 रुपया, कोई 1000-2000। लेकिन इरशाद साहब, गरीब आवाम की सस्ती सवारी तो आपने बता दी, लेकिन बहैसियत चेयरमैन जो आपको एहतियाती तदबीर लेनी चाहिए थी कि कुछ फासले के साथ पैसेंजर बिठाएं, इतना रश ना हो, उन पर अमल नहीं किया। सर मैं ये ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद फिर गुफ्तगू करूंगी। दानिश साहब, अब मेरा सवाल ये है कि जैसे कि 18वीं तरमीम के बाद जो है वो तालीम, सेहत और दीगर जो वो चीज़ें, सहूलतें हैं, वो अब सूबों के डोमेन में आती हैं। अब ये जो आज सईद गनी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अब फिर वही सवाल उनसे किया जाता है कि वफाक से आपने कोई मुशावरत की नहीं की, तो सर आप किस तरह समझते हैं? क्योंकि NCOC में तो के इजलास में भी ये बात की गई थी कि जी बच्चों की, क्योंकि ये वेरिएंट जो है ये बच्चों में भी ज़्यादा पाया जा रहा है, कोविड जो है, तो उसको देखते हुए उन्होंने ये फैसला किया। लेकिन सर ये जो 8 महीने तालीमी इदारे जो बंद रहे, तो आप लोगों ने बहैसियत प्राइवेट स्कूल, आप लोगों ने गवर्नमेंट के साथ कोई मीटिंग्स की कि हम इसका मुतबादिल क्या निकालें? दुनिया भर में जो है इस कोविड की वजह से जो है नई पॉलिसीज बन रही है, हमारे मुल्क में तो कुछ भी नहीं हुआ। अब जब ये सर पर आ गया और बंद किए जा रहे तो हर तरफ से चीखों पुकार सुनाई दी जा रही। सर देखिए, हमारी बदकिस्मती यही है कि हमें बंद करना तो आता है, लेकिन किस तरह तालीमी सिलसिले जारी रखना है हमने पिछले 14 महीने में न सीखा, न इसके लिए कोई हिकमत अमली बनाई। हमें अफसोस यही है कि अगर तैयारी की जहाँ तक बात की जाती है तो प्राइवेट स्कूल्स ही वो इदारे हैं जहाँ SOPs पर अमल हो रहा था, जहाँ मेरे और आपके बच्चे भी स्कूल आते जाते रहे। हमें पता है कि किस हद तक कहीं शायद एक आध जगह लापरवाही हुई हो, लेकिन ये वाहिद इदारा था जहां SOPs पर अमल हो रहा था, और इसी ही इदारे को SOPs पर अमल करने की हमेशा सजा दी जाती रही। प्राइवेट स्कूल ही वो इदारे थे, गवर्नमेंट सेक्टर में तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन प्राइवेट इदारों में ऑनलाइन का ऑप्शन इस्तेमाल हुआ
प्राइवेट स्कूल्स में दीगर तरीके कार से तालीमी सिलसिले को जारी रखने की कोशिश की गई। होना तो ये चाहिए था कि हुकूमत आप तमाम स्टेक होल्डर से के साथ मिलकर बैठती और हुकूमत ये डिसाइड करती कि जी ये मुश्किल वक्त हम पर आ पड़ी है, तो किस तरह इससे निकला जा सकता है। तो कभी भी गवर्नमेंट ने मुशावरत की कि अगर कभी स्टेयरिंग कमेटी बुलाई भी गई तो सिर्फ और सिर्फ अपने फैसलों को मंजूर कराने के लिए। और दूसरी बात, जहाँ तक तालीम या सेहत 18वीं तरमीम के बाद सूबाई मामला हो गया है, तो जब हुकूमत सिंध ही स्टेयरिंग कमेटी में वजीर तालीम ने कई बार ये कहा कि हम तो ये नहीं चाहते, लेकिन चूंकि NCOC का फैसला है, फेडरल गवर्नमेंट का फैसला है, सुप्रीम कोर्ट ने हमें पाबंद कर दिया है कि जी हम फेडरल गवर्नमेंट की बात माने, तो हम मजबूर हैं, लिहाजा हम ये करने जा रहे हैं। और जब दूसरी तरफ जब फेडरल गवर्नमेंट कुछ और कहती है तो वो कहते हैं जी तालीम सूबाई मामला है, हम इस पर आज़ाद हैं और हम अपने फैसले कर सकते हैं। तो ये दौरा जो मयार है, देखिए अब हर आम अवकाश को ये मौका मिल रहा है कि जी आपने 5 अप्रैल तक तो लॉकडाउन नहीं किया, क्योंकि शायद 5 अप्रैल में आपके बहुत सारी तकरीबात होनी थी, आपने 6 अप्रैल से छुट्टियां शुरू कर दी। तो ये सारी चीजें ऐसी हैं जो चीजों को मुबहम करती है। हम हरगिज़ नहीं कह रहे कि जी हम हुकूमत से ताउन करने को तैयार हैं। हम कहते हैं पहले आए, बैठें, इस मसले का हल निकालें। जब कोई मसले का हल निकालेंगे तो सब्स्टिट्यूट हमारे पास हो, तब हम इस ऑप्शन पे जाएं। देखिए हम यहाँ कह रहे हैं कि किसी भी तौर पर तालीम का सिलसिला रुकना नहीं चाहिए। आप तालीम का सिलसिला बार बार रोक रहे हैं। देखिए इदारे खुलेंगे और ऐलानात नहीं, तो ये तो दुनिया भर में हो रहा है ना दानिश साहब, पाकिस्तान में कोई अनहोनी चीज तो हो नहीं रही है। दुनिया भर में आप देखिए कि हालात की संगीनी को देखते हुए स्कूल्स बंद है, ऑनलाइन और वर्चुअल क्लासेस हो रही हैं, मगर उनके पास अल्टरनेटिव इंतजामात हैं। मैं इसी पर तो आ रही हूँ कि सर इस दौरान क्या आप लोगों ने गवर्नमेंट के साथ कोई मीटिंग, कोई सेटिंग की, कोई आप लोगों ने उनको पॉलिसीज ऑफर की, कुछ बताया उनको कि हम इस तरह नहीं, इस ऑल्टरनेट वे पे? बहुत मर्तबा, लेकिन अफसोस के वजीर तालीम से हमेशा बहुत ज्यादा कतराते हैं या बैठते नहीं हैं या वक्त नहीं देते। बहुत सारी एसोसिएशंस ने, बहुत सारे इदारों ने, बड़े बड़े स्कूल्स ने ये जरूर ऑफर किए मिनिस्टर साहब को कि वजारत तालीम उनके साथ बैठे, लेकिन न जाने क्या वजूहत है कि वो कभी बैठने को तैयार नहीं हुए, कभी वक्त नहीं दिया। एक रहा स्टेयरिंग कमेटी रहती है, उस स्टेयरिंग कमेटी में भी प्राइवेट स्कूल्स की नुमाइंदगी सिर्फ 4 अफराद कर रहे हैं, जबकि 40 से 45 लोग हुकूमती हल्के से, इदारों से है। और आपको मालूम है कि जब वजीर तालीम बैठा हो और सरकारी मुलाजमीन हो तो उनका काम क्या होगा जी, कि वो जो कुछ मिनिस्टर कहेगा, जो इम्पोज करेगा, वो सब उस पर हाँ कहेंगे। हम आज भी कह रहे हैं कि जी बच्चे हमारे हैं, अगर खुदा न खास्ता मेरे स्कूल में किसी बच्चे को ये वायरस लग जाए तो आप नहीं समझते कि जी सबसे पहले इल्जाम मुझ पर आएगा, मेरे कारोबार पर आएगा, मेरे स्कूल पर आएगा, मेरे इदारे पर आएगा। तो मैं कितना ज्यादा एहतियात करूंगा और मैं कौन कौन सी SOPs का ख्याल नहीं रखूंगा। यकीनन हम चाहते हैं कि कोई ऐसा सिलसिला होता, देखिए अभी जब फौरन बंद कर दिया गया, अगर इसके लिए 3-4 दिन दे देते, संडे छुट्टी का दिन है, एक ट्वीट के जरिए, और संडे को ही नोटिफिकेशन इशू होता है और फौरी तौर पर स्कूल बंद कर दिए जाते हैं। पहले भी यही हुआ। अगर हमें 1 हफ्ता दिया जाता ताकि हम बच्चों के साथ, पेरेंट्स के साथ एक अपना वर्क शेड्यूल, एक प्लान बना लेते और उनके साथ शेयर करते और फिर बच्चों को उनकी दर्जाबंदी करते। सर ये तो 4-5 दिन से तो ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि सिंध में 2 हफ्ते के लिए स्कूल बंद होंगे। ऐसा इतने ज्यादा नहीं, 2 दिन पहले जरूर ये खबर की, लेकिन जिसमें सिंध हुकूमत ने खुद, सईद गनी का बयान है कि जी सिंध हुकूमत ये सिर्फ अफवाहें हैं और इन पर कान न धरें, हम सिंध में तालीमी इदारे बंद करने नहीं जा रहे। उससे हम मुतमईन हो गए, तमाम इदारे मुतमईन हो गए कि सिंध में ऐसा कुछ होने नहीं जा रहा। ठीक है मेहताब साहब, जैसे आपने पहले भी बताया कि इंटीरियर में जो तालीम का शोबा उसका तो कोई पुरसाने हाल नहीं है, बहुत पीछे है, सियासी सिफारिशें, कॉपी कल्चर है, कॉपी कल्चर डिग्री हासिल की जाती है, कैपेसिटी बिल्डिंग वहाँ पर नहीं है। हम तो एजुकेशन का हमारा सिस्टम जो है उसका तो वैसे ही बेड़ा गर्क हो चुका है, मगर अब जो तालीम का नुकसान हुआ है उसको मुकम्मल करने के लिए शायद ये जो अरसा है ये कम पड़ेगा। तो सर मैडम आपको क्या लगता है, क्या हुकूमत को इतने दिनों में, इन 8 माह में जब स्कूल बंद थे, तमाम प्राइवेट और जो गवर्नमेंट के स्कूल्स के एसोसिएशंस हैं उनके साथ बैठकर कोई अल्टरनेट वे निकालना चाहिए था, कुछ बेहतरी के लिए काम करना चाहिए था, क्योंकि हमें नहीं पता कि हमें इस पेंडेमिक का कब तक सामना करना पड़ेगा। आप जावेद साहब की बात सुन रही थी गौर से, वो बिल्कुल सही फरमा रहे हैं।
لیکن بات یہ ہے کہ وہ دیکھتے ہیں پرائیویٹ اسکول کو جہاں پھر بھی کوئی سسٹم ہے، جہاں پھر بھی کوئی ایک طریقہ کار ہے جن سے وہ بچوں کو پڑھا رہے ہیں. مثلاً میں نے دیکھا ہے کہ میری پوتیاں جو جن اسکولوں میں پڑھتی ہیں، انہوں نے ابھی جب شروع کیے ہیں اسکول تو انہوں نے یہ کیا کہ 50% بچے ایک ہفتہ پڑھنے جا رہے تھے اسکولوں میں، اور پھر دوسری جو لوٹ آتی تھی وہ دوبارہ جاتی تھی اسکول میں، اور وہ بچے گھر سے آن لائن پڑھ رہے تھے. مطلب انہوں نے ایک شروع کیا کہ کسی صورت بچوں کا اسکول آنا جانا شروع ہو جائے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ یہ پرائیویٹ اسکولز ہیں اور وہ افورڈ کر سکتے ہیں اور ماں باپ ان کی تمام چیزیں پوری کر رہے ہیں، لیکن بہت مشکل ہو گیا ہے. کیونکہ میں یہ دیکھتی ہوں کہ اگر میری بہویں جو ہیں وہ ورکنگ ہیں اور وہ اپنے آفس کا بھی کام کرتی ہیں، چاہے آن لائن کریں، تو ان کو بچے کے ساتھ تو بیٹھنا ہی پڑتا ہے نا. ضروری تھوڑی ہے کہ بچہ آپریٹ کر سکے کمپیوٹر آن لائن دیکھے. بچہ ادھر سے ادھر اس کا دھیان ہو جاتا ہے. اٹ ہیز بیکم اے ہیڈیک اپنی جگہ. لیکن حکومت کی ساکھ، چاہے وہ فیڈرل ہو چاہے وہ پروونشل ہو، وہ ساکھ اس کی کریڈیبلٹی انڈر کوسچنبل ہے. وہ کوسچنبل ہے، اس پر ایک سوالیہ نشان ہے. کیا واقعی انہوں نے وہ کام کر رہے ہیں کسی پالیسی پر؟ کیا واقعی ان کو بچوں کی فکر ہے؟ کیا واقعی ان کو صحت کے معاملات کی فکر ہے؟ ہمیں نہیں نظر آتا. فکر یہ ہے کہ جو پی ڈی ایم بن گیا، فلانا بن گیا، اس کی میٹنگیں صحیح ہو رہی ہیں تو فلانا روٹ گیا، تو فلانا من گیا، تو ہم فلان جو اگر جا رہا ہے یا پھر کچن کیبنٹ آئے دن تبدیل ہوتا رہتا ہے، بس یہی ہے. ہاں ایگزیکٹلی وہ اور اگر ہم جا رہے ہیں نیب میں پیش جانے کے لیے تو 1000 لوگوں کو لے کے جانا ہمارا مقصد ہے. تو جب ہمارے لیڈر یہ والی مثال قائم کرتے ہیں کہ ان کے لیے لوگوں کی زندگیوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، کووڈ اور نو کووڈ، وہ ان کو اس مصیبت میں ڈالتے ہیں، تو بتائیے ہم کس پر بھروسہ کریں؟ تو اگر مجھ سے آپ پوچھتی ہیں تو میں نہیں سمجھتی کہ تعلیم، بچوں کی تعلیم، لوگوں کی صحت کسی کے بھی پریورٹی پر ہے، کسی کی بھی ترجیحات میں شامل ہے. انٹر پروونشل ٹرانسپورٹ کو ایک دم سے بند کر دینے سے کیا کووڈ ٹرانسفر نہیں ہوگا؟ آپ نے ٹرین پر تو پابندی نہیں لگائی، آپ نے میں یہی بات فلائٹ آپریشن پہ تو پابندی نہیں لگائی. لیکن اس میں وہ کیا کر سکتے تھے؟ یعنی میں بیٹھے بیٹھے سوچ رہی تھی کہ اگر مجھے ٹرانسپورٹ چلانی ہوتی تو میں کیا کرتی. میں اپنے وہ جو کنڈکٹر ہے اس کو میں سختی سے کہتی کہ کوئی بھی آدمی بغیر ماسک کے نہیں بیٹھے گا. آپ اپنے اس میں سینیٹائزر رکھ دیجیے اپنی بسز میں، آپ اس کا استعمال ضروری کر دیں. مطلب یہی کر سکتے تھے نا. میڈم یہ تو بہت دور کی بات آپ نے کی. آپ تو ہماری ٹرانسپورٹ کا حال دیکھیں، جتنی کھنڈر اور زنگ والی بسیں ہیں ان سے تو الگ ہمیں بیماری ہوتی ہے. لیکن دیکھیے بات سنیے، اس میں پھر کون رسپانسبل ہے؟ ان کو لائسنس کون دیتا ہے؟ سڑک پہ آنے کی اجازت کون دیتا ہے؟ بالکل صحیح بات. تو میں یہی کہہ رہی ہوں ساکھ جو ہے، جو کریڈیبلٹی ہے، وہ پھر گورنمنٹ کی آتی ہے. کس طرح سے چل رہی ہیں یہ بسز؟ کیا ان کی زندگی بھی تو کوئی ہوتی ہوگی نا بھائی، 10 سال پرانی، 15 سال پرانی. لیکن میڈم آپ نہیں سمجھتی کہ ہر چیز کی ذمہ داری ہم حکومت پر ڈال کر بریوس جمع ہو جائے؟ ہمارے یہ جو ٹرانسپورٹ والے بھائی ہیں ماشاءاللہ ان کی ارننگ کتنی اچھی ہے، لیکن ان کو بھی چاہیے نا کہ پبلک کو ایک ایسی بس پرووائڈ کرے جس کا کوئی اسٹیٹس تو ہو نا. آدمی اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرے گا، کام نہیں سدھرتا. ہر انڈیویجول میں کہتی ہوں ہر فرد جو ہے وہ اپنی ذمہ داری پوری کر لے. کچھ نہیں جاتا ایک ماسک لگانے سے اور ہاتھ دھونے سے. اگر یہی سب سے سستا علاج ہے تو کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہر آدمی بھی تو اپنی ذمہ داری پوری کرے. اور اگر جرمانے ہوں گے تو ذرا چٹکی پڑے گی نا، آپ کی جیب کو کٹے گی نا، تو اس کو پتا چلے گا کہ اچھا بھئی یہ تو پھر دوبارہ اتنے پیسے دینے پڑ جائیں گے، یار لگا لو ایک ماسک. بچے ہماری سب سے قیمتی متاع ہے. اگر 2 ہفتے کا یہ سلسلہ ہے تو صبر کر کے بیٹھ جاؤ، بچوں کو گھر میں رکھو. لیٹس سی، خدا کرے کہ ہم اس وبا سے کسی صورت ہم نپٹ جائیں اور اللہ کرے کہ کوئی بہتری آئے. حالات زیادہ اچھے نہیں ہیں. ہم بحث مباحثہ کرتے ہیں حکومت کو. اچھا یہ جو بات کہہ رہے تھے کہ میٹنگز نہیں ہوتی، they should take the private institutions into confidence. ان کو بتانا چاہیے تھا، ان کو کہنا چاہیے تھا. کیونکہ جب آپ سے کوئی قصے نہیں چلتے، اسکول نہیں چلتے، تو پھر آپ پرائیویٹ اور پبلک پارٹنرشپ کرنے لگتے ہیں. لو بھائی تم لے لو، پلیز آپ لے لو ہم سے، ہاسپٹلز بھی لے لو، اسکولز بھی لے لو، راستے بھی لے لو، سب کچھ لے لو. تو یہ حال ہوتا ہے نا پھر کہ آپ اس کا نام لے کے اپنی جان چھڑا لیتے ہیں.
تو حکومت کو اگر اپنی ساکھ کو بہتر کرنا ہے، بالکل لوگوں میں اپنا اعتبار اور اعتماد بڑھانا ہے، تو ان کو وہ قانون کی خود بھی عزت کرنی ہوگی. یہ نہیں کہ لوگوں کو پولیس کے حوالے کر دیں اور وہ ان کو مار پیٹ کرے. کوئی تھپڑ مار رہا ہے کسی کو، کوئی ذلیل کر رہا ہے لوگوں کو، یہ ان کو اجازت کوئی نہیں دے سکتا ہے. ہاں البتہ جو بھی ایس او پیز ہیں، ہر آدمی چاہے دکاندار ہو، چاہے سبزی بیچنے والا ہو یا خریدنے والا ہو، ان کو اس پر عمل کرنا چاہیے. اسی طرح سے ہی ہم اس مصیبت سے، اس اللہ نے جو آزمائش پوری دنیا کے لیے پیدا کی ہوئی ہے، اس سے تبھی جان چھوٹ. ارشاد صاحب، اب جیسے کہ ہم بات کریں کہ بندرگاہ پر سرگرمیاں جاری ہیں، گوڈز ٹرانسپورٹ جاری ہیں، ٹرین چل رہی ہے، فلائٹ آپریشنل ہے، اب یہ بین الصوبائی جو ہے ٹرانسپورٹ بند کر دی گئی ہے. یقیناً آپ کا بڑا نقصان ہوگا، عوام کو بڑی پریشانی ہوگی. رمضان آگے آ رہے ہیں، لوگ غریب عوام جو ہے وہ اپنے گھروں کو بھی جاتی ہے. اب آپ کو کیا لگ رہا ہے، کیا آپ لوگوں کو ہی مطلب ان کا یہی کہنا ہے کہ جو پنجاب سے پیسنجرز آ رہے ہیں ہم ان کو انڈیکیٹ کریں گے کہ آیا ان میں وائرس تو نہیں ہے؟ کیا واقعی حکومت یہ امپلیمنٹ کر سکے گی؟ انہوں نے تو سمپل ایک حل یہ نکالا کہ ٹرانسپورٹ بند کر دی. لیکن بی پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے آج خوشی ہے کہ میری بہن مہتاب راشٹری، اگر مجھے پتا ہوتا کہ آج وہ پروگرام میں آ رہی ہیں تو میں کہتا میری جگہ، کیونکہ وہ میری بھی نمائندگی کر رہی ہیں، ایجوکیشنسٹ بھی ہیں، وہ جو تعلیم والے صدر بیٹھے ہوئے ہیں ان کی بھی بات جائز کر رہی ہیں. خدا کی قسم بات یہی ہے کہ سچ ہوتا ہے، یہ زیادتی ہے کہ جی پنجاب والے آدمیوں کو بند کر دو آنا یا ان گاڑیوں کو بند کر دو. دس از ناٹ دا سولوشن، یہ سولوشن نہیں ہے. اس کا یہ ہے کہ دیکھیں، میں ایک اور بات کرتا ہوں، میری بہن سن رہی ہیں اور وہ کہیں گی یہ بخاری صاحب میرے بھائی نے اچھی. میں ان دنوں میں 4 دفعہ اسلام آباد گیا ہوں بائی ایئر اور 4 دفعہ واپس آیا ہوں. بھائی اس سیٹ کے ساتھ سیٹ ماسک پہن کے ہم بیٹھے ہوئے ہیں. 6 فٹ کا فاصلہ کہاں چلا گیا؟ یہ گورنمنٹ کا قانون کہاں چلا گیا؟ بالکل کا لاس ہوتا ہے، پی آئی اے کا لاس ہوتا ہے، دیگر ہوائی کمپنیوں کا لاس ہوتا ہے، تو وہاں کوئی بولتا نہیں. غریب ٹرانسپورٹر اس طرح تو مر جائے گا. اس طرح نہ کریں. جس طرح میری بہن نے کہا ہے، قانون کی امپلیمنٹیشن کریں، لوگوں کو اویئرنیس دیں، ریڈیو ٹی وی پہ بتائیں کہ آپ کے خلاف کارروائی کی جائے گی اور ایکشن لیں، بالکل لیں. میں حکومت کے ساتھ ہوں، لیکن روزی نہ بند کریں، یہ بڑی زیادتی ہوگی. ٹھیک ہے، تو آپ بھی تو کچھ ایس او پیز کو فالو کروائیں نا، کیونکہ ٹرانسپورٹ میں تو ہم نہیں دیکھتے کہ پبلک ٹرانسپورٹ. میں جب کہہ رہا ہوں کہ میں سڑک پہ مجھے کھڑا کر کے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر یا ٹریفک انسپیکٹر مجھے بلائیں، کھڑا کر کے لائن کے ساتھ میرے ڈرائیوروں گھٹنوں کے خلاف کارروائی کریں اور میں ساتھ کھڑا ہوں گا. میں کچھ اعتراض نہیں کروں گا. زیادہ کچھ ہو تو صحیح. میری بہن کہہ رہی ہے نا کہ بھائی اس ملک کا تو بابا آدم نرالا ہے نا، حکومت اپنے اوپر تو قانون نافذ نہیں کرتی. وہ پولیس والے آج بھی میں نے دیکھے ہیں 2 موٹر سائیکل پہ ڈبل سواری جاتے ہوئے، ان کا تو کوئی ماسک نہیں تھا. ٹھیک ہے، تو لوگوں کو کیا کہیں گے کہ بھائی آپ ماسک ٹھیک ہے. میرے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. ارشاد صاحب، دانش صاحب اور مہتاب صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ. اور ناظرین، ہر چیز ہم حکومت کے اوپر نہیں ڈال سکتے، کچھ اپنی بھی ذمہ داری ہوتی ہے، جیسے کہ میڈم نے فرمایا تھا. اور اپنی ذمہ داری کو دیکھتے ہوئے ہمیں تمام ایس او پیز کو فالو کرنا چاہیے. جہاں تک بات آگئی تعلیم کی، تو ہماری بقا اور مستقبل کا تحفظ جو ہے صحیح اور معیاری تعلیم کو ہی بنانا ہے. یہی ہمارا مستقبل ہے، حکومت کی پرائرٹیز میں ہی شامل ہونا چاہیے. پروگرام سے اجازت چاہوں گی. اللہ نے کے پاس.